अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स नन जी कम जमूंग द क्लास टॉपिक ते अगम सर द लूप्स इन फाइथन मुंग बा फाइथन की लूप संग यूज को सिंपल मुंग उगुर दलता लूप्स इन फाइथन आर यूज्ड टू रिपीटेडली एग्जीक्यूट ए ब्लॉक ऑफ कोड as long as a certain condition is met उस मुंगा द लूप्स दे लफार यूज को मुंगा यो कंडीशन ओ लगो और द आगे कंडीशन फॉर थ्रू बांधे मुंगा मल्टीपल टाइम यो स्टेटमेंट ला यो वैल्यूज को रिपीट को आगे लफार मुंगा लूप यूज को सिंपल मुंगा से डिफाइन कोल इशू चे एनी रिपीटेड टास्क मोर देन वन टाइम इज कॉल्ड लूप मतलब दारे चे मुंग सारा दा से टास्क वी चे द यो टाइम न ज्यादा जसो को आगे बार बार रिपीट कोल वालम आगे लफार मुंगा सिंपल लूप यूज को ठीक तकना उस मुंगल दा उगुरु मुंग सारा फाइथन सपोर्ट्स टू मेन टाइप्स ऑफ लूप्स फाइथन मुंग सारा पदे के सो लूप सपोर्ट के टू टाइप्स मुंग सारा देना प्रीवियस का C++ लैंग्वेज ता मुंग लाड सुनो पा आगे के मुंग सारा थ्री टाइप्स ऑफ लूप्स हुआ पाइथन के मुंग सारा सपोर्टेड टू लूप्स थे फॉर लूप थे और बल पगे मुंग सारा आगे थे व्हाइल लूप थे नन मुंग पदे क्लास के सिंपल चे कम द लूप्स ता फर्स्ट नंबर पार्ट थे व्हाइल लूप दा बस को दा डिस्कस को विद प्रैक्टिकल एग्जांपल्स ठीक था मुझे जरा इधर आर टू टाइप्स ऑफ लूप्स इन यो व्हाइल लूप वायु बल दसवायु फॉर लूप वर्त वायु उस मान सर चिकम दा व्हाइल लूप ते दा मुंग सर द रिपीटेशन द फॉर यूज की लका सिंबल ओ एच एनी रिपीटेड टास्क मोर देन वन टाइम मतलब दा यो टास्क का च द यो टाइम न ज्यादा सो को मगर रिपीट कोल वाड़ यो स्टेटमेंट्स द यो टाइम न ज्यादा रिपीट कोल वाड़म अगला पार बस यूज को व्हाइल लूप पर यूज को रुम्बे मुंग सरा व्हाइल विदा व्हाइल बगे मुंग सर कीवर्ड दे ठीक था बिया ब एक्सप्रेशन में उस दा मुंग सर कंडीशन दे हां दल द बसी कंडीशन बवी और बिया बसलाई सर ऑपरेटर विच कम जमुंगा द लूप बॉडी सिकी क्लोज की बिया स्टेटमेंट 1 शो बिया दा कशान दे मुंग सरा स्टेटमेंट 2 दे हां च सोना एग्जीक्यूट कोल वाड़ो लक्षान दे फ्लो चार्ट तरा शो मुंग दल द उगुरनु पदे फ्लो चार्ट के मुंग सर दल दरागले दे एंटर लूप लाइक मास्टर बदल द कंडीशन चेक की सही था दी जाएगी मास्टर कंडीशन चेक की कचरे दा कंडीशन मास्टर ट्रू की जमूंग कम दा बॉडी द व्हाइल लूप आगा बस की आगा बमुंग सर एग्जीक्यूट की कचरे कंडीशन ट्रू की नो दा बॉडी बमुंग सर एग्जीक्यूट की कचरे कंडीशन मास्टर फॉल्स की नो मुंग सर दा लूप बस की टर्मिनेट की मतलब दा लूप मुंग सर से एंड बशिरा सरा ठीक तकना नो दा बगी मुसरा फ्लो चार्ट ते दसा दा व्हाइल लूप बिया मुंगा दल द उगुर एग्जांपल भी दुई कड़े रे दल द मुंगा यो आई ए वेरिएबल अवस्थे वन होते साइन करे होते विले किचर दा आई मा सर लेस देन 11 विनो तो प्रिंट सु का आई का और आगे ना बस बिया इंक्रीमेंटेशन करे रे मतलब से कड़ी थी इंक्रीमेंटेशन मतलब दा 1 by 1 बस की दा इंक्रीज की प्रैक्टिकल एग्जांपल बेको सिंपल दा मुंगा उगुर यो फाइलम दा loops.py पनेम बांधे अवश्य दे लाइक जरा आलम दल दम यो वेरिएबल वाशु चे i equals to 0 मतलब i तम से साइन को 0 मोर दे साइन को उस जरा जम व्हाइल लगो दल दमो लगो व्हाइल कीवर्ड और दल वर्तमा उई गजरदा i मा सर लिस्ट देनिया equals to 10 वी सिविरा सरा कदा i मा सर लिस्ट देनिया equals to 10 वी नो स्लाइसर ऑपरेटर पर उ लगो सही शो दे बॉडी और दिल दबसू को प्रिंट को गुरता चमाता वैल्यू ऑफ आई रात शो को सिंपल आई वर्ता मो लगो ठीक तक ना उस दिन बस हम गदा इंक्रीमेंट को 1 by 1 नो आई इक्वल्स टू आई प्लस 1 को चिदा दे मुंग सारा 1 इंक्रीज की दा आई दा वैल्यू मतलब मुंग सारा बच्ची शिक चरदा आई लेस देन 10 वी नो यो पेरा मुंग सारा दा प्रिंट स्टेटमेंट उचली बिया बदा आई दा वैल्यू प्रिंट शी सबशी 1 बशी द कशान दे 2 बशी 3 बशी अप टू 10 चिदा लाड शिदा बस की 10 टाइम बा जमुंग दा लूप की चली बा होता तबा दा स्टेटमेंट प्रिंट कई राइट में क्लिक को दिल तना प्रोग्राम रन को मुंग सारा सरा जी दलता उ गुरु पदे आउटपुट पांदे नो मुंग सारा 0 ने स्टार्ट 0 इंडेक्स नंबर ने स्टार्ट अगस्ते 0 1 2 अप टू 10 पोर रागले दा बगी मुंग सरा रागले दो व्हाइल लूप रागले सही था मुंग सिंपल दा से एनी रिपीटेड टास्क मोर देन वन टाइम इज कॉल्ड लूप चे मुंग सको मुंग सर यो स्टेटमेंट ते बार बार रिपीट कोल वालो अगला बार बार लूप यूज को लाइक जरा आलम दे प्रिंट स्टेटमेंट की दिल तमा यो स्ट्रिंग बके वर वाचो लाइक देम चे मातर कामिल एकेडमी से बार बार प्रिंट शी ठीक था दासियों को सही शो राइट पर क्लिक को प्रोग्राम दिल तनरन को मुंग सरा बस की कामिल एकेडमी रात शो शो उस दा लूप चे मुंग सरा कम दे दा यवाज मुंग दिला पार नहीं उसको सिंपल मुंग वही को मुंग सर यो फंक्शन दे बार बार एक काल को मल्टीपल जेनु के काल को नो उमेम यूज को शो ठीक था फंक्शंस बबिया इंशाल्लाह नेक्स्ट कम क्लासेस रवान दी आगे की बेस को होगी बे क्लियर को बिया ठीक था उस मुंगा दिल तो गुरनो वाइल की मुंग सवाई जो मुंग सर कंडीशन भी सही ना बिया बगे मुंग सर दाई कंडीशन बदरू बांध यो स्टेटमेंट ला यो वैल्यू दा गज बार बार रिपीट को न दिला बार बस यूज को वाइल लूप यूज को बिया लक्षण स्लाइड्स तरह शो दिल द वाइल लूप विद एल्स
مطلب دا دی که زه دا لوپ مونږ سره اف ایلز مونږ ویلې زه یم که دا لوپ زه څه سره یوز کوم ایلس پارټ سره یوز کوم صحیح دی که نه نو که چېرې مونږ وایو چې زمونږ دا کنډیشن کله فالس کېږي د دې نه بس ماته یو سټیټمنټ چلی نو زه به راشم دلته به کلیک کوم ایلز به ولیکو صحیح شو او دلته به راشو پرنټ فنکشن به دلته سټارټ کو او دلته به ورته ولیکو چې څه اینډ اف دی لوپ مو لګو مطلب دا چې سٹارټ کې ماده دا شو کیږي سلایسر اپریټر بدل ته لګو ها موږ سره څه کیږي چې سو بر دا کنډیشن ټرو وینو دغه دی چلی چې کله دا کنډیشن ما سره فالس کیږي نو بیا دا بورډ موږ سره ایگزیکیوټ کیږي رائټ پر کلیک کو پروګرام دلته نه رن کو نو موږ سره وسی کیږي 10 ټایم بدا او چلی اور بیا نیکسٹ کم لاست ایلس پارٹ ته موږ سره ایگزیکیوټ کیږي اینڈ اف دی لوپ راځي ٹھیک تا کنه نو دې ته موږ سوایو فایتن لوپ سره وایو لایک زرا لم دا مې دلته کمنټ کو صحیح دا او یو سمپل اگزامپل به کو دلته راشو دلته موږ وګورو write a program to sum all the numbers between 1 to 100 using a while loop مطلب دا چې موږ یو پروګرام لیکو چې sum of all numbers between the 1 to 100 دا 1 or the 100 موږ سره چې څومره نمبرز دي دا هغه چې موږ سره سم معلوم شي صحیح شو سمبل زرا علم دلته اگزامپل به کو دا یو چې کوم ایکسرسایز کې پس نمبر کوېسچن دی دا به کو رالم دلته فایچام تا او دلته مې سمپل یو ویریبل واوښتو سا لایک ما یو ویریبل واوښتو ټوټل صحیح ده total equals to او initialize مې کوته 0 مطلب دا چې په دې ټوټل کې ما سمپل 0 سکو ورواچو دا مو سره په دې ویریبل کې سره سٹور ده سره ټیک تا اوس زه ګورم دلته یو بل ویریبل علم پس باندې نمبر باندې هغه ته مې اساین کو سمپل 1 مور دې اساین کو مطلب 1 by 1 مدد کو دا به انکریز کو په دې باندې زرا علم زه ما چې ما سره کم دا نمبر دی لای زم چې اوس کوم یو کمنټ ته لګوم چې یوز a while loop to sum numbers 1 to 100 the 1 or the 100 ترمنځ زموږ سره شي دا نمبر دراته شو شي صحیح دا مې سمپل ځان ته یو سټرکچر کې هور چې په دې موږ څه پروګرام وکړو کوېسچن زموږ داري ها سمپل راشم دلته به موږ دا شانتي وایل لوپ ولګو جست سم لیکلو وایل مې لیکلو او ما ورته چې کوم ما سره دلته دا نمبر راغلی دی سره راغلی دی نمبر دا موږ سره لیس دین یا ایکوالز ټو 100 وي که چېرته دا نمبر ما سره لیس دین یا ایکوالز ټو 100 وي نو ته بیا دا سټیل وکړه چې ما سره کوم دلته دا ټوټل ویریبل دی که نه دا ټوټل پلس لا ټوټل ایکوالز ټو ټوټل مې واغشتو صحیح دا ټوټل ایکوالز ټو ټوټل پلس ته څه چل کوه نمبر پلس کوه ورسره دلته رالم نمبر مې ورته ولګوه صحیح ده که نه اوس خو موږ سره دا وشو اوس چې دا د انکریمنټ کېږي مطلب دا چې دا موږ سره د انکریمنټیشن هم کېږي نو دلته به ولګو چې نمبر ایکوالز ټو نمبر پلس 1 مطلب دا 1 by 1 څه کېږي دا نمبر د موږ سره پلس کېږي صحیح شو اوس د دې نه بس دا پرنټ کول هم دي که نه څه کول دي پرنټ کول دي موږ سره لایک زه رالم دلته ورته کمنټ کې ولیکم چې څه پرنټ دی sum of numbers صحیح شو اوس زه راځم دا وته پرنټ کوم نو لایک زه رالم پرنټ فنکشن نه سٹارټ کو او دلته ولیکم چې څه دی sum of numbers the sum of numbers from 1 to 100 صحیح شو 1 to 100 مې واوښتو او اوس څه کول دي دا چې کوم ټوټل ویریبل دا ورته کال کول دي زه رالم ټوټل ویریبل ورته کال کوم صحیح ده اوس راشو رائټ کلیک کو پروګرام دلته نه رن کو نو موږ سره به څه کېږي د سم اف نمبرز فرام 1 to 100 موږ سره رالو دا رالو را سره نو دا به موږ سره سمپل یو اگزامپل و چې دا 1 اور دا 100 ترمن څونه نمبرز دي موږ سم وال نو موږ سره به سره راځي دا غي ټوټل به راځي ټیک تا نو دا به موږ سره راغلي دي وایل لوپ راغلي دي ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا موږ د دې دا نیکسټ کم فار لوپ راغلي دي دا به ډیسکس کو والسلام